बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामीन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब क़ुर्ब दीदार के पार्ट नंबर 17 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मर्द आन बाशद के बाशद शह शनास में शनासद शारा दर हर लिबास। मर्द तो वो होता है जो बादशाह अल्लाह ताला के महबूब लोगों को पहचानता है। ऐसे महबूब बारगाह खुदावंदी वाले लोग ज़ाहिर व बातिन में जहाँ भी उसे मिलें, वो बादशाह की हर लिबास में पहचान रखता है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बाहू में शनासद औलिया रा बा नज़र, हम चुज़रगर में शनासद सीमो ज़र। फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह को ये ताकत हासिल है कि वो औलिया अल्लाह को सिर्फ़ एक नज़र में ही ऐसे परख लेता है जैसे सुनार सोने चांदी के खरा खोटा होने की पहचान करता है। आप रहमतुल्लाह अलैह इसकी वजाहत कुछ यूँ बयान फरमाते हैं, ज़िक्र कल्ब, ज़िंदगी कल्ब, बेदारी कल्ब, बका कल्ब, कुव्वत कल्ब, तौफीक कल्ब। जो कल्ब एक दफ़ा बेदार हो जाता है वो हमेशा रोयत रबूबियत में मुस्तगर्रक और दीदार इलाही से मुशर्रफ होने के लिए मुश्ताक आशिक दीवाना मुब्तला हो जाता है और मुतवज्जा रहता है। बाज़ को मुराकबा में और बाज़ को ख्वाब में विसाल होता है, बशर्ते कि वो ख्वाब ख्याल ना हो। बाज़ ऐन अयान देख लेते हैं। ऐसे लोग नफ्स खाम, कैफ जान, हुब्बे दुनिया और ख़तरात शैतान से मुकम्मल निजात पा लेते हैं। जो कल्ब ज़िक्र इलाही में मशगूल रहता है वो यकता होकर दायमी बका हासिल कर लेता है और दीदार इलाही से मुशर्रफ होकर उसी में मुस्तगर्रक रहता है। वो ज़िंदगी में अल्लाह के साथ रहकर उसकी कुदरत की निशानियों से लज्जत उठाता है। वो कब्र में भी हरगिज़ नहीं मरता। ऐसे साहिब कल्ब के लिए कब्र बमंज़िला खलवत खाना के हैं और वो इसमें ज़िक्र इलाही की बरकत से ख्वाब फ़ी अल्लाह में होता है। ना उसे कीड़े मकोड़े खाते हैं, ना उसके बदन से खाक लगती है, बल्कि कल्ब दायमी तौर पर वजूद खुश्क यानी बासेहत वजूद में ज़िंदा रहता है। ऐसा साहिब कल्ब क़यामत के दिन कब्र से उठेगा और जज्बा वजद और शुक्र से अर्श अकबर पर सर टकराएगा और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन को पकड़ेगा, जो उसे अपने लुत्फ़ करम और इल्तिफ़ात से सरफराज फरमाएंगे कि ऐ साहिब ज़िक्र जज़ब कल्ब, होश में आओ क्योंकि आज क़यामत का दिन है। फिर वो शख्स हमेशा की ज़िंदगी पाकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा बग़ैर हिसाब किताब बहिश्त में दाखिल होगा और दीदार परवरदिगार से मुशर्रफ होगा। ये मुरातब उन अशख़ास के हैं जो मूतू कबला अंता मूतू यानी मरने से पहले मर जाते हैं। ऐसे सिफा बातन वाले कल्बी जाकर जब ज़िंदगी या मौत में दीदार इलाही से मुशर्रफ होते हैं तो दुनिया उक़बा और उनकी नेमतों और हुरो कसूर को भूल जाते हैं। जब दीदार परवरदिगार से मुशर्रफ होंगे तो दीगर तमाम नेमतों को भूल जाएंगे। ज़िक्र कल्बी उन्हीं लोगों को नसीब होता है जो रोज़े अज़ल ही से फैज़ फ़ज़ल इलाही से बहरावर होते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ज़िक्र कल्बी तलब कुन कर्ब अज़ कलब, ज़ाकर कल्बी बमहरम राज रब। कल्बी ज़िक्र साहिब कुर्ब और साहिब कल्ब
صاحب تصور اسم اللہ ذات سے طلب کر، کیونکہ ایسا ذاکر قلب بھی رب کریم کے راز کا محرم ہوتا ہے۔ پس معلوم ہوا کہ اسم اعظم قدرت الہی سے قلم میں تحریر ہے، اور وہی اسم اعظم جو دل میں مرقوم ہے نور ایمان ہے، جو اسم اللہ ذات کی تاثیر سے نور رحمان میں مبدل ہوتا ہے، جس کی برکت سے قلب روشن ضمیر اور عین العیان ہو جاتا ہے۔ جب اسم اعظم اسم اللہ ذات کی تاثیر سے قلب میں سے ایمانی نور جو محض عطائے الہی ہے سورج کی مانند طلوع ہوتا ہے اور روشن ہوتا ہے، اور قلب کے درمیان سے نور الحق اور نور ایمان جلوہ گر ہوتا ہے، پھر سر سے پاؤں تک قرب الہی سے نور ایمان ہر عضو میں سرایت ہو کر جاتا ہے، اور وجود میں سر سے قدم تک جو عقل، خام اور دیگر جھوٹ، تکبر اور نفسانی خواہشات ہوتی ہیں ان کو نکال دیتا ہے، اور نفسانی، شیطانی اور دنیاوی پریشانی اور خطرات نکل جاتے ہیں۔ بعد ازاں اسم اللہ ذات کا تصور جلوہ گر ہوتا ہے، چنانچہ اسم اللہ کے 4 حروف ہیں، اور وہ وجود میں ان 4 حروف سے 4 دریا پیدا اور ظاہر ہوتے ہیں۔ ایک دریا توکل، دوسرا دریا ترک، تیسرا دریا معرفت اور چوتھا دریا توحید ہے۔ جو کوئی ان دریاؤں کی غواصی کرتا ہے وہ فقیر عارف با اللہ ہو جاتا ہے۔ اس قسم کے مراتب ضرب قدرت قوت نور الہدا قادری ذاکر کو حاصل ہوتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قادری صاحب ادب راسخ یقین، قادری از عین رحمت راز بین۔ کامل قادری تصور اسم اللہ ذات میں غرق ہونے کے سبب صاحب ادب اور تمام معاملات میں اسم اللہ ذات کی اعانت حاصل ہونے کے باعث وہ پختہ یقین رکھنے والا ہوتا ہے۔ قادری کو چشم رحمت یعنی نعمت دوسروں کو بھی عطا کرنا حاصل ہوتی ہے، اور اس کی نظر راز الہی اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہوتی ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قادری صاحب نظر صاحب کرم باحیا و قادری اہل از شرم۔ کامل قادری کی پہچان یہ ہے کہ وہ صاحب نظر اور صاحب کرم یعنی اللہ اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں پہنچانے والا ہوتا ہے۔ قادری باحیا اور باشرم ہوتا ہے، یعنی اللہ اور اللہ کے رسول کے علاوہ کسی اور طرف متوجہ ہوتے ہوئے اسے شرم آتی ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قادری را شیر نر روبا نظر با نظر ہرگز نہ بیند سیم و زر۔ قادری کے سامنے شیر بھی لومڑی نظر آتا ہے۔ تمام اہل درجات و صاحب مراتب یعنی تصور اسم اللہ ذات سے بے خبر لوگ کامل قادری کے نزدیک کچھ اہمیت نہیں رکھتے۔ قادری سونے چاندی مراد دنیا کو ہرگز نظر اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ قرب دیدار کے پارٹ نمبر 18 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔